जो कभी रियासत हुआ करती थी, इन बेवकूफ़ों की वजह से, चाहिए बेवकूफ़ है, ये कम दिमाग है, इन बेवकूफ़ों की वजह से हमको आज दिन ये देखने को मिल रहे हैं। इतने सालों से इलेक्शंस हो रहे हैं, नतीजा क्या निकला? नतीजा निकला कि हमने 370 खोया। नतीजा निकला कि हमने बहुत सारे नौजवान खोए। मेरी कुर्सी की लालच है ही नहीं। मैं चाहता हूं कि जो भी कुर्सी पे बैठे, जिनको भी इक़्तिदार मिले, हमारी जानों की हिफाजत मिले हमको। हम जम्मू और कश्मीरी बाशिंदों को हमारी जानों की हिफाजत। लालच वो लोग रखते हैं जिनको कुर्सी की लालच हो। लालच वो लोग रखते हैं जिनको प्रोटोकॉल की लालच हो। हमारे कौम के बच्चों की हिफाजत चाहिए, हमारे कौम के माँ बाप बेटियों की हिफाजत चाहिए। बस बाकी जो कुछ भी आप यहाँ पे लाओ, चाहे आप यहाँ पे टैक्सेस लाओ, सर मंजूर। अच्छे इंसान कौन है क्या, ये तो ऊपर वाले का काम है, कौन अच्छा है कौन बुरा है। लेकिन जो मैंने जमीनी सतह पे देखा है, उनकी अच्छाइयाँ देखी। अटल बिहारी वाजपेयी साहब, उन्होंने बहुत सारी चीजें की हमारे मुल्क के लिए, उन्होंने रास्ते खोल दिए। मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब, उन्होंने रास्ते खोल दिए, ही वॉज अ विजनरी लीडर। फारूकुल्लाह साहब, जो माशाल्लाह इस वक्त हमारे बुजुर्ग लीडर है यहाँ पे, बेशक मैं उनकी इज्जत करता हूँ। मैंने बहुत सारे इलेक्शंस देखे, लेकिन लड़ा एक ही है, ठीक है। और मैं आपको ये बात वाज़ेह करना चाहूँगा, इलेक्शंस मेरे लिए पर्सनली मायने नहीं रखते। मेरे लिए मानी क्या चीज़ रखते हैं? मेरे लिए मानी रखता है कि मैं अपने लोगों की मदद कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। मुझे तब इलेक्शंस में जाना चाहिए जब मेरे लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत हो। अदरवाइज मुझे नहीं लगता मुझे इलेक्शन लड़ना चाहिए। कि कितनी दहाइयों से, कितने सालों से इलेक्शंस हो रहे हैं, नतीजा क्या निकला? नतीजा निकला कि हमने 370 खोया। नतीजा निकला कि हमने बहुत सारे नौजवान खोए। देखिए, हमने अपने कौम के सरमाए खोए। उनमें माँ बाप के बच्चे, उनमें पुलिस वाले, उन्हें हमारे कौम की हिफाजत की, सिक्योरिटी फोर्सेस के बच्चे, और वो बच्चे जिनकी हाथ में कलम होना चाहिए था, जिनकी हाथ में लैपटॉप होना चाहिए था, वो नौजवान, कश्मीरी नौजवान भी हमने खोए। मेरी अपील है, चलिए ठीक है, पीछे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बहुत ही बुरा लगता है जब मैं पीछे जाता हूं, बहुत ही बुरा लगता है, अफसोस होता है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लेकिन अब मैं नहीं चाहता हूं कि, मेरी लालच नहीं है कि मैं इक़्तिदार में आऊं, मेरी कुर्सी की लालच है ही नहीं। मैं चाहता हूं कि जो भी कुर्सी पे बैठे, जिनको भी इक़्तिदार मिले, हमारी जानों की हिफाजत मिले हमको। हम जम्मू और कश्मीरी बाशिंदों को हमारी जानों की हिफाजत मिले। बिल्कुल, देखिए मैं आपको ये बात बताता हूँ, इलेक्शन लड़ना, कुर्सी की लालच और इक़्तिदार, ये कोई माने नहीं रखते हैं। माने क्या रखता है? आप अपनी कौम के काम आओ, आप अपने गरीब बच्चों के काम आओ जिन्होंने सफ़र किया है। लालच वो लोग रखते हैं जिनको कुर्सी की लालच हो। लालच वो लोग रखते हैं जिनको प्रोटोकॉल की लालच हो। लेकिन मैं अपने बारे में बताऊंगा, मेरे से भी 1000 गलतियां हुई होंगी, उसके लिए मैं अपनी कौम से माफ़ी मांगना चाहूँगा। लेकिन बात यह है, जो भी इक़्तिदार में आए, जो भी पावर में आए, जो भी कुर्सी पे बैठे, वो कौन हो, चाहे वो एनसी से हो, चाहे वो पीडीपी से हो, चाहे वो बीजेपी से हो, पीसी से हो, या अपनी पार्टी से हो, अपने गरीबों की मदद करो। लालच ये रखो, लालच देखो, वहाँ की दुनिया के लिए लालच रखो, यहाँ की दुनिया के लालच नहीं रखो। यहाँ कितने ही दिन हैं, बाकी जवाब किसको देना है? बाकी जवाब ऊपर वाले को देना है। गरीब बेचारा कब नहीं पिसता रहा। आप ओवरऑल देखिए, अगर हम देखेंगे, मैं मतलब अभी तक सबसे ज़्यादा कौन पिस गया इसमें, इलेक्शंस में, या जो हमारे JNK के हालात रहे, कौन मरा? सबसे ज़्यादा गरीबों की मौत हुई, सबसे ज़्यादा यही बेचारा तबका पसमानदा रहा। तो अब मेरी अपील है, बार बार मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरी बात नहीं कीजिए। मैं इक़्तिदार में आऊँ नहीं आऊँ, कोई भी इक़्तिदार में हो, उनको चाहिए कि बहुत हो गया, अभी तक बहुत हो गया, हमने बहुत सारे बुरे दिन देख लिए, हमारा JNK खून से लथपथ हो गया। अब मैं तवक्कात उनसे ये रखता हूँ कि अब हमको
कोशिश करनी चाहिए कि हम जो भी इंसानी जानें हैं उनको बचाने की कोशिश करें। ये मैं अपने सियासी रहनुमाओं से भी अपील करता हूँ, जो हमारी यहाँ पे एलजी एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे भी अपील करता हूँ कि बस हमें कुछ भी चीज़ मंजूर है, आपका टैक्स मंजूर है, आपका प्रॉपर्टी टैक्स मंजूर है, बुलडोज़र मंजूर है, लेकिन जो मैं ये चाहता हूँ, चाहे हमारी एलजी गवर्नमेंट हो, चाहे हमारे सियासतदान हो, हमें अपनी कौम की हिफाजत चाहिए, हमारे कौम की बच्चों की हिफाजत चाहिए, हमारे कौम के माँ बाप बेटियों की हिफाजत चाहिए। बस बाकी जो कुछ भी आप यहाँ पे लाओ, चाहे आप यहाँ पे टैक्सेस लाओ सर मंजूर, चाहे आप यहाँ पे बुलडोजर लाओ सर मंजूर, हम देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम देंगे। लेकिन एक चीज़ मैं मांगता हूँ हमारी कौम की हिफाजत, हमारे बच्चों की हिफाजत, हमारी माइनॉरिटी और मेजॉरिटी की हिफाजत। मगर यम ते इक़दारस मज़ यिन, बह छुस तिमन अपील करान, वन थो सान गरीब बच्चन हुंद ख्याल, क्या गरीब गो वुनिक ताम वारिया सफ़र, कत्या लुक मूद, सास बदी लुक। जम्मू और कश्मीर के हज़ारों नौजवान सफ़र हो गए, हज़ारों नौजवान कब्रिस्तानों में इस टाइम है। मैं अपील करता हूँ कि अब आगे ये दिन हमको देखने को नहीं मिले। बिल्कुल आम इंसान का ख्याल रहना चाहिए, आम इंसान सो ख्याल गस रोजन, क्या गस रोजन। बह वनो तय मे मा पोज वनस मज गसान, थोड़ा दिक्कत मा गसान, मगर बह वन पोज, बह वन आपु जहन गो वो पतमेन हुकूमतन मज त गो इख्तसाल वुछस कत्या नौजवान मूद, कत्या मतलब वन नौजवान कशीर हुंद आम नौजवान कत्या, मतलब पुलिस वाले भी वो भी अज़जान हो गए, आम कश्मीरी भी अज़जान हो गए, सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवान भी अज़जान हो गए। लेकिन बहुत हो गया, वन गो वारिया, अब बहुत हो गया, हद से ज़्यादा हो गया। अब उम्मीद ये है जो भी आने वाली गवर्नमेंट होगी, आने वाले बाशिंदे जो इक़्तिदार में होंगे, वो ये इंश्योर करे एक जान भी ज़ाया नहीं होनी चाहिए, एक जान भी। बाकी सेंटर को क्या, सेंटर टैक्सेस लगाए, सेंटर कुछ भी करे, मंजूर है, चलो ठीक है, गवर्नमेंट का अपना रोल रहता है, मैं उसको अपोज नहीं करूंगा। सेंटर का अपना रोल रहता है, सेंटर ने प्रॉपर्टी टैक्स लगाया, मैंने वेलकम किया, सेंटर ने अमीरों के लिए बुलडोजर लगाए, मैंने वेलकम किया। लेकिन एक चीज़ में सेंटर से दरख्वास्त करना चाहता हूं, हमारी J&K की आवाम का आप इंश्योर कीजिए, एक भी जान ज़ाया नहीं होनी चाहिए, वो आप इंश्योर कीजिए। चाहे कोई भी गवर्नमेंट इक़्तिदार में आए ना आए, ये आप इंश्योर कीजिए कि एक भी जान आगे आने वाले सालों में ज़ाया नहीं होनी चाहिए। लेट्स मेक इट श्योर नोबडी शुड गेट किल्ड, ईदर माइनॉरिटीज और मेजॉरिटीज। अवामी हुकूमत ज़रूरी है भाई साहब, क्यों नहीं ज़रूरी है। लेकिन देखो शाहिद साहब, मैं सच बात करूंगा, अभी तक जो भी देखा गया पिछले कई दिहाइयों से, कितनी हुकूमतें बनी, कितनी इलेक्शंस हुए, ठीक है, लेकिन हासिल क्या हुआ? फिर वही 370, फिर वही प्रॉपर्टी टैक्स जिसकी मैं भी मतलब जिसको मैं अपोज नहीं करता हूं, फिर वही बुलडोजर अमीरों के खिलाफ। मैं उसकी मजम्मत नहीं करता हूं, मैं उसके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये सोचना चाहिए जो कभी प्रिंसली स्टेट हुआ करती थी, जो कभी रियासत हुआ करती थी, इन बेवकूफ़ों की वजह से, चाहे बेवकूफ़ है, ये कम दिमाग है, इन बेवकूफ़ों की वजह से हमको आज दिन ये देखने को मिल रहे हैं। एक चीज़ होती है, देखिए मैं बताऊंगा, आज की डेट में आज गवर्नर की हुकूमत है, एलजी साहब की हुकूमत है, सेंटर की हुकूमत है। जो हमारे पॉलिटिकल लीडर कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं, ये सही नहीं है। देखिए क्यों नहीं सही है। एक तरीका होता है, तरीका ये होता है, चलो इक़्तिदार में इस वक्त बीजेपी की गवर्नमेंट है या एलजी साहब की गवर्नमेंट है, ठीक है, मान गए। जो फैमिली हेड होता है, जो घर का बड़ा होता है, हमको कैसे अपील उनसे करनी होती है? हमको उनसे मनवाने की जरूरत है कि सर ये मसला है, ये प्रॉब्लम है। जैसे हम अपने पेरेंट्स को बोलते हैं, हम अपने बाप को बोलते हैं, एज ए सन मैं अपने बाप को बोलूंगा, पापा मेरे से ये गलती होगी, सर मेरे से ये गलती होगी, आप इसको दरगुजर कीजिए। वैसे ही पॉलिटिकल पार्टीज को भी रहना चाहिए आज की डेट में, जब उन पॉलिटिकल पार्टीज की चलती नहीं है। गवर्नर साहब है, सेंटर की हुकूमत है,
ہاتھ جوڑیے اپنی عوام کے لیے, پیر پکڑیے اپنی عوام کے لیے, منوائیے. کنٹروورسی کریٹ مت کیجیے جس کنٹروورسی کے لیے آپ کے فیملی کا ہیڈ بھی اریٹیٹ ہوتا ہے. دیکھیے ہوتا ہے نا, دیکھیے یہ دماغ نہیں ہے, دماغ سے کام لینا چاہیے سر. دیکھیے کیا ہوتا ہے, آپ کسی کو اریٹیٹ کرو گے, آپ اپنے فیملی ہیڈ کو اریٹیٹ کرو گے, وہ فیملی ہیڈ کیا کرے گا, وہ آپ کو باہر نکالے گا. جب آپ فیملی ہیڈ سے ایک ریکویسٹ کرتے ہو, ممکن ہے وہ آپ کی بات سنے گا, لیکن یہاں پہ کیا ہے, یہاں پہ یہ ہے آپ فیملی ہیڈ کو اریٹیٹ کرتے ہو اور فیملی ہیڈ آپ سے بھی اریٹیٹ ہوتا ہے. طریقہ ہے نا, ایک طریقہ کار ہوتا ہے بات منوانے کا, بات بنوانے کا. جیسے میں بات کرتا ہوں, میں اپنے گورنر صاحب سے اپیل کرتا ہوں, ریکویسٹ کرتا ہوں, ان کو آرڈر نہیں دیتا ہوں. میں اپنے گورنر صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں, گورنر صاحب دیکھیے ہمارے میں اتنی یہ پرابلمز ہے, کیونکہ گورنر رول ہے, سینٹر کا رول ہے, ہماری کوئی حکومت نہیں ہے, بی جے پی کی حکومت نہیں ہے, پی ڈی پی کی حکومت نہیں ہے, این سی کی حکومت نہیں ہے. حکومت کس کی ہے, حکومت اس کو سینٹر کی ہے. تو ہم خالی ریکویسٹ کر سکتے ہیں, اور ریکویسٹ یہ کر سکتے ہیں کہ بھائی صاحب دیکھیے یہ چیزیں ہیں, یہ چیزیں ان سلیبس کو کم کیجئے, ان چیزوں کو ہٹائیے, لیکن طریقہ کار ایسا نہیں کہ ہم عوام کو پرووک کرے, سینٹر کو پرووک کرے, لوگوں کو پرووک کرے. یہ نہیں چلتا ہے. ہم کو ریکویسٹ کرنا ہے, کیونکہ ہماری حکومت نہیں ہے, یو ٹی کی حکومت نہیں ہے. اس وقت کیا چلے گا, اس کو ریکویسٹ کرنی ہے, سر اگر ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے, اگر آپ یہ قانون لاگو کر رہے ہو, ان میں تھوڑی ہم کو مروت کرے. یہ چیزیں ہوتی ہے, یہ طریقہ کار ہوتا ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ مجھے بھی الیکشن لڑنا ہے, اگر اللہ نے چاہا. میں نہیں چاہتا ہوں کہ لوگ میرے پہ لانتا نہ کرے, لیکن میں کیوں سامنے آتا ہوں, میں اس لیے سامنے آتا ہوں کہ میں وقت کی سرکار سے ریکویسٹ کروں, میں وقت کی سرکار کو پرووک نہیں کروں, میں وقت کے گورنر کو, وقت کے پرائم منسٹر صاحب کو, وقت کے ہوم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں کہ سر ہمارے یہ معاملات ہیں, اور جب وہ ہماری بات سنیں گے تب مسئلے حل ہوں گے. جب ہم ان کو پرووک کریں گے وہ چیزیں کہاں حل ہوگی, کیونکہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا یہ نیچرل ہے. آپ فیملی کے ہیڈ کو پرووک کرو گے, فیملی ہیڈ بھی پرووک ہوگا. آپ فیملی کے ہیڈ سے عزت سے بات کرو گے, فیملی ہیڈ بھی آپ کو عزت سے بات کرے گا. کیا چیزیں ہوتی ہے. دیکھیے شاہد صاحب, میں دل سے بات کرتا ہوں, میں جھوٹ نہیں بولوں گا. اٹل بہاری واجپئی صاحب نمبر 1, نمبر 2 مفتی محمد سعید صاحب, نمبر 3 فاروق عبداللہ صاحب. اچھے انسان کون ہے, کیا یہ تو اوپر والے کا کام ہے, کون اچھا ہے کون برا ہے, لیکن جو میں نے زمینی سطح پہ دیکھا ہے, ان کی اچھائیاں دیکھی ہیں, تبھی تو بات کرتا ہوں. دیکھیے وہ اچھے لیڈر کیسے, وہ اچھے انسان کیسے, وہ دیکھنا میرا کام نہیں ہے, وہ اوپر والے کا کام ہے, وہ ان کو اوپر حساب دینا ہے. لیکن جو میں نے دیکھا ہے میں وہی بات کرتا ہوں. اٹل بہاری واجپئی صاحب, انہوں نے بہت ساری چیزیں کی ہمارے ملک کے لیے, انہوں نے راستے کھول دیے. مفتی محمد سعید صاحب, انہوں نے راستے کھول دیے, ہی واز اے ویژنری لیڈر. فاروق عبداللہ صاحب جو ماشاءاللہ اس وقت ہمارے بزرگ لیڈر ہے یہاں پہ, بے شک میں ان کی عزت کرتا ہوں, انہوں نے بھی کافی ساری چیزیں کی. بے شک کچھ غلطیاں ان سے ہوئی ہوں گی, وہ غلطیاں درگزر ہے, کیونکہ بیکاز رائٹ ناؤ the tallest leader of our UT is فاروق عبداللہ صاحب. بے شک ان کو میں شمار کرتا ہوں, یس بے شک. اٹل بہاری واجپئی صاحب, ہی واز اے ویژنری لیڈر. دیکھیے انہوں نے ہندوستان اور پاکستان کا مسئلہ حل کرنا چاہا. ہمارے روڈ کھولنے, مظفر آباد JNK کا روڈ کھولنا چاہا. پاکستان اور ہندوستان کی ریلیشن ٹھیک کرنے کا ان کا بڑا رول تھا, اسی لیے میں ان کو پریز کرتا ہوں. مفتی محمد صاحب, he was also a visionary leader, ان کا بھی سیم یہی رول تھا. فاروق عبداللہ صاحب, he is a tallest leader right now we have. اللہ ان کو سلامت رکھے, وہ عمرہ پہ گئے ہیں, مجھے بھی دعا دے وہاں پہ, میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, ایسا کچھ نہیں ہے. بٹ ابھی جو بزرگ لیڈر ہمارے پاس ہے, جو ابھی سرمایہ ہے جموں اور کشمیر کے پاس, وہ فاروق عبداللہ ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. کہ الیکشنز انسانیت کے بیسوں پہ ہونے چاہیے. دیکھیے میں آپ کو پریکٹیکل بات بتاؤں گا, بیسس کون ہو, کیا ہو کیا نہیں ہو. دیکھیے یہاں پہ NC کا دبدبہ ہے پچھلے کئی سالوں سے, کیڈر ہے, ایک کیڈر کوئی بات رکھتا ہے, PDP کا کیڈر ہے, ہزاروں ورکرز ہے, ہزاروں لیڈر ہیں ان کے, یا NC کے لیڈر ہے. دیکھیے اوبویسلی میں کسی اور پولیٹیکل پارٹی کی بات کروں گا کہ یہ پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں آنی چاہیے, لیکن سچ جو ہے وہ سچ ہے.
NC کئی سالوں سے, کئی دہائیوں سے یہاں پہ کام کر رہی ہے. ان کا کیڈر بیس شیخ محمد عبداللہ ان کے وقت سے یہاں پہ ہے, یا PDP کا مفتی محمد سعید صاحب کے وقت سے یہاں پہ ہے. تو مجھے لگتا ہے اگر یہ پولیٹیکل پارٹی صحیح میں, اگر ابھی بھی صحیح معنی میں عوام کے لیے کام کرے, مجھے لگتا ہے پولیٹیکل فیوچر ان کا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بات بھی بتاؤں, پچھلے 2 سالوں سے 3 سالوں سے BJP یہاں پہ اقتدار میں نہیں ہے, BJP پہ سینٹر کا رول ہے. لیکن BJP کی دوہری حکومت جو سینٹر میں ہے, اس میں کیا بینیفٹس ایک کشمیری کو, عام کشمیری کو ملے, میں بتاتا ہوں. اس میں یہ بینیفٹس ملے, جو ہمارا بچہ جس کی جان روز ضائع ہوتی تھی سٹون پیلٹنگ سے یا گولی سے, وہ بچ گئی. آئی ایم شور یہ تو ویزیبل ہے. میں پرانی پولیٹیکل پارٹیز کا طنز نہیں کروں گا, لیکن جو پچھلے 2-3 سالوں میں دیکھنے کو یہ ملا کہ BJP کی گور حکومت میں ہمارے بچوں کی جانیں ضائع نہیں ہو گئی, ہمارے بچے بچ گئے, ہمارے بچے مطلب مرنے سے بچ گئے. یہ بہت بڑی بات ہے. وہ حکومت جو وقت کی حکومت ہے, ہم پہ کوئی بھی ٹیکس لگائے ترسلیم ہے, ٹھیک ہے, کوئی ایفیکٹ نہیں پڑتا. لیکن ایک ماں باپ کا بچہ اس حکومت کی وجہ سے بچ گیا, یہ مجھے بہت ہی گوار ہے.